आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि बहरिया टाउन की मार्केट जो पिछले 2-2.5 साल से डाउन है, क्या ये वापस कभी ऊपर आएगी? क्या वो जो 1-1 करोड़ रुपए के घर नीचे चले गए हैं, 4-4 मिलियन प्लॉट की कीमतें नीचे गई हैं, वो कैसे और कब ऊपर जाएंगे? तो आज की वीडियो में हम तमाम तर मामलात पे आपको बताने जा रहे हैं, जिसमें बड़ी अच्छी खबरें भी हैं और बड़ी खौफनाक भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मुदस्सिर इकबाल चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहरिया टाउन से मुतल्लिक जब भी खबर आती है कि फ़लाँ जो घर है वो कीमत कम हो गई है, फ़लाँ प्लॉट है 2 मिलियन 3 मिलियन कीमत कम हो गई है, बहरिया होम्स की कीमतें 1-1 करोड़ रुपए तक कम हो चुकी हैं, बहरिया टाउन में जो प्लॉट आज से तकरीबन 2-2.5 साल पहले 1 करोड़ रुपए का था, आज वो 60 लाख रुपए में मिल रहा है। ये बहुत सी ऐसी बातें हैं जो मुसलसल हम आपको बता भी रहे होते हैं और इसकी वजूहात जानने के पीछे और अगला आने वाला मामला क्या होगा इस पे भी मुसलसल बात करते रहते हैं। आज की वीडियो भी कुछ इसी तनाजुर में बात करना है। अच्छा, एक बड़ा क्लियर मामला है कि बहरिया टाउन में जो कीमतें कम हुई हैं उनके पीछे पाकिस्तान में होने वाले इकनॉमिक क्राइसिस का इशू था, फिर साथ ही साथ इमरान खान की हुकूमत का मामला था, और फिर जब इमरान खान की हुकूमत गई है तो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का असर रुका। फिर जो बहुत मेजर इशू आया वो है बहरिया टाउन के केस के हवाले से एक बार, फिर दूसरी बार 19 मिलियन पाउंड का जो केस है उसके असरात, बहरिया टाउन के लीगल और इल्लीगल होने पर सवालात, बहरिया टाउन के मलिक रियाज की जायदाद की जब्तगी का मामला। ये तमाम तर फैक्टर हैं जिन्होंने इस चीज़ को किया। आज की वीडियो में हम थोड़ा इसको तफसील से ये जानने की भी कोशिश करेंगे कि क्या दोबारा बहरिया टाउन जो बहुत बड़ा है, अब तो जो लीगल है वो भी तकरीबन 19,000 एकड़ पे पहुंच गया है, तो जो अभी जिसका फैसला होना है वो अलग से 5-6 हज़ार एकड़ है। तो ये इतना बड़ा बहरिया टाउन, यहाँ पर होने वाले प्लॉट्स, यहाँ की दुकानें, यहाँ के अपार्टमेंट्स, यहाँ के घर, क्या वो वैसी ही कीमत जो 2021 में हम देख रहे थे जून टू दिसंबर, वो वैसे वापस आएंगी? क्या वैसे ही मार्केट के अंदर उसी तरह तेज़ी होगी, ग्राहक आएगा, लोग होंगे, घर बनेंगे, प्राइवेट प्रोजेक्ट चलेंगे और प्राइवेट जो कंस्ट्रक्शन है उसमें इजाफा होगा? ये एक बड़े अहम सवालात हैं। इसके कुछ जवाब जानने की हम कोशिश करेंगे, आप हम मिलकर। कुछ वजूहात आप बताएंगे वीडियो के ज़रिए कमेंट में कि मार्केट क्यों डाउन होगी या हो रही है, या आगे फ्यूचर क्या होगा, और किन वजूहात की बिना पर मार्केट के अप होने का, मार्केट की बेहतर होने का, लोगों का बिज़नेस में आने का वो मामला होगा। तो सबसे पहले तो हम थोड़ा सा बे रियलिस्टिक हो के हम अगर ये सोचते हैं कि ये बहरिया टाउन की मार्केट को क्या हुआ। अच्छा, मैं हमेशा से ये बात करता हूँ कि बहरिया टाउन की मार्केट अगर एकदम से 1 महीने के अंदर ऊपर जा रही है तो ये ठीक नहीं है। इसमें सट्टाबाज और कुछ लोग ऐसा सरगर्म होते हैं, और ये भी खबरें होती हैं कि बहरिया टाउन खुद भी इन चीज़ों में मुलव्वस होता है कि चीज़ों को मैनिपुलेट किया जाता है, चीज़ें एकदम बढ़ाई जाती हैं, पैसा मार्केट में फेंका जाता है, फिर मार्केट से खींचा जाता है, तो ये एकदम से साइकिल जब चलता है तो ये चीज़ें बढ़ जाती हैं। ये तो एक एलिमेंट है जो अचानक कीमतें बढ़ने का। दूसरा एलिमेंट है कि बहरिया टाउन में जो कीमतें चल रही थी वो एक नॉर्मल वे में थी। आप जो कोविड है उससे पहले की अगर बात करें तो कोविड से पहले एक नॉर्मल सिचुएशन थी, केस के बाद से लेके फिर कोविड आया, हर चीज़ गिर गई, पूरी दुनिया में गिरी, बहरिया टाउन में भी गिर गई। तो कोविड के बाद जब मार्केट खुली तो एकदम पैसा आ रहा है। अब उसकी 2 वजूहत हैं, एक जो सट्टाबाजी के हवाले से बताया, दूसरे जो लीगल वजह थी वो थी इमरान खान के दौरे हुकूमत में कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को दी जाने वाली मराद, रियल स्टेट की तरफ होने वाले मामलात, और जो इसमें इक़दामात हुए उसकी वजह से लोगों का बड़ा रुझान हुआ। तीसरा ये हुआ एकदम पाकिस्तान में हालात बेहतर हुए, यानी कोविड से छुटकारा हुआ तो मार्केट तेज़ी के साथ आ रही। अब क्या हुआ, बाहर सिचुएशन अभी क्लियर नहीं थी, जो ओवरसीज़ है उन्होंने धड़ाधड़ पैसा पाकिस्तान भेजना शुरू कर दिया, वो चाहे DHA हो या चाहे बहरिया टाउन हो या बाकी, वहाँ पर ख़रीदारी शुरू की। बहरिया टाउन में इसलिए थोड़ा तेज़ी ज़्यादा रही क्योंकि बहरिया टाउन आबाद था, लोग रहते थे, यहाँ पर चीज़ें तेज़ी के साथ डेवलप हो रही थी, और फिर बहरिया टाउन ने खुद भी
بہت سے ایسے ایریاز جہاں پر کام قدرے سست تھا، اس سچویشن کے بعد انہوں نے تیز کر دیا۔ جب وہ تیز ہوا تو مارکیٹ میں اوبویسلی تیزی آنی ہی آنی تھی، اس کے اثرات اب آپ کے سامنے آئے۔ اچھا، اس کے بعد صورتحال یہ ہوئی کہ مارکیٹ ایک دم بڑھتی گئی۔ مجھے یاد ہے جب میں نے یہاں آغاز کیا کووڈ کے دور میں، تو اس وقت کووڈ سے بلکہ پہلے اس وقت جو پلاٹ 18 سے 20 لاکھ روپے میں تھے، وہ عمران خان کے دور حکومت کا جب پیک چل رہا تھا، میں 2020 کی بات کر رہا ہوں، تو اس وقت وہی پلاٹ 50 لاکھ تک پہنچے۔ یعنی وہ میں یہ بھی کہتا تھا کہ 1-1.5 سال میں یہ 2 سے 2.5 سے 3 ملین قیمتیں بڑھنا یہ بھی ان یوزول ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا، اب وہ سچویشن بھی بہرحال چلتی رہی اور معاملات ہیں۔ اب جو اہم سوال ہے جو آج کی ویڈیو میں وہ یہ ہے کہ بحریہ ٹاؤن کی مارکیٹ اب دوبارہ سے کیا ویسی ہو جائے گی؟ تو میرا جواب اس میں 2 طرح سے ہے۔ ایک یہ ہے کہ بحریہ ٹاؤن لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیسے کرتا ہے، کس طرح سے بحریہ ٹاؤن لوگوں کو لیے سہولیات مہیا کرتا ہے، اس سے مارکیٹ اوپر جائے گی۔ دوسرا، ملکی حالات اور جو ایکسٹرنل فیکٹرز ہیں، ملکی حالات، انتخابات، بننے والی حکومت کے بننے کے بعد ریل اسٹیٹ میں، کنسٹرکشن سیکٹر میں کس طرح کی مراد دی جاتی ہیں، یہ۔ پھر تیسرا، بحریہ ٹاؤن اپنے کیسز کو ختم کرنے کے لیے کیا ریگولر اپنی جو قسطیں ہیں وہ ادا کرتا ہے چیزوں میں، مطلب دوبارہ سے پنگے بازی نہیں کرتا ہے۔ تو اور چوتھا فیکٹر ہے بحریہ ٹاؤن، کیونکہ دور ہے، کراچی والے کہتے ہیں، ان کی رسائی کے لیے بننے والا ملیر ایکسپریس وے کیا وہ بن جائے گا تو ہوگا۔ اب ان چاروں فیکٹرز پہ ہم بات کر رہے ہیں۔ نمبر 1 کہ جو الیکشن ہے، الیکشن آپ کو پتہ ہونے جا رہے ہیں اور یہ الیکشن انشاءاللہ ہو جائیں گے 8 فروری کو، ہماری پوری اطلاعاتی ہیں۔ 8 فروری کے الیکشن کے بعد حکومت نے بننا ہے۔ مارچ کے اینڈ اور اپریل میں، بیسکلی مڈ آف اپریل، IMF کے ساتھ معاملات دوبارہ سے ہونے ہیں، اور اس IMF کے معاملات ہونے کے بعد ڈالر کی آمد و رفت شروع ہوگی اور چیزیں پاکستان میں اکانومی کی صورتحال بہتر ہوگی، تو مارکیٹ بہتر تب ہوگی اگر یہ ہو جاتا ہے۔ مہنگائی کم نہیں ہونی ہے، ادھر کی مارکیٹ کی صورتحال۔ پھر دوسرا معاملہ یہ ہے کہ بحریہ ٹاؤن کے اپنے جو واجبات ادا کرنے ہیں انہوں نے، اور کیسز کے معاملات ہیں، بحریہ ٹاؤن میں اگر وہ چیزیں کلیئر کرتے ہیں، اپنے جتنے بھی جو بھی قسط بنتی ہے، جو بقایا جات بنتے ہیں، وہ ادا کیے جائیں، اور باقی 600-700 ایکڑ کا جو معاملہ ہے وہ کلیئر ہوتا ہے، وہ کہاں سے لی، پیسوں سے لی، قبضہ کیا، کیسے کیا، وہ سارا معاملہ بھی کلیئر ہوگا، دین پھر یہ چیزیں مارکیٹ بہتر ہو سکتی ہے۔ نمبر 3، بحریہ ٹاؤن اپنے اقدامات کو اگر بہتر کرے، یعنی جس طرح سے انہوں نے دسمبر میں سارے زیرو کر دیے، یہ سولر کا جتنا بھی بجلی کے ان کے لوگوں کے ریزرو تھے ان کے اکاؤنٹ میں وہ ختم کر دیے، مینٹیننس مہنگی کی جا رہی ہے، لوگوں کے لیے ٹرانسفر فیس کے معاملات مہنگے اگر کیے گئے، یہ وہ چیزیں انٹرنل فیکٹر جو اس مارکیٹ کو زیادہ ڈاؤن کر سکتے۔ لوگوں کا یار وہاں تو پنچایتیں بہت ہیں، وہاں تو مسائل بہت ہیں، اس لیے مارکیٹ سے جب دور ہوں گے، باہر نہیں ہوگا، تو مارکیٹ آبویسلی سلو ہو جائے گی۔ اچھا، چوتھا فیکٹر جو ہے وہ ہے بڑا امپورٹنٹ، جس کو میں ہمیشہ بہت ویٹیج دیتا ہوں، وہ ہے بحریہ ٹاؤن کو جانے والا راستہ۔ DHA بھی آباد تب ہوگا، بحریہ ٹاؤن بھی آباد تب ہوگا جب یہ راستہ مکمل ہوگا۔ اب اس میں میں آپ کو ایک چیز بڑی کلیئر بتاؤں کہ ملیر ایکسپریس وے تقریباً 39 کلومیٹر کا یہ ہے برج اور پوری سڑک، یہ بن رہی ہے، بڑی تیزی کے ساتھ بن رہی ہے، اور حکومت یہ چاہتی ہے کہ جب وہ حکومت میں آ جائیں، یعنی 2024 یہ جو سٹارٹ ہوا ہے، اس کے دسمبر میں وہ کم از کم یہ اس کو سٹارٹ کر دیں اور اس کا راستہ اور یہ چیزیں کھل جائیں۔ اور یہ اتنا بڑا لمبا چوڑا معاملہ نہیں، اصل جو کام تھا وہ کر چکے، اب تو روڈ بننا ہے اور برجز وہ کمپلیٹ ہونے ہیں، اور اگر یہ 2024 کے دسمبر تک یہ معاملات کمپلیٹ ہو جاتے ہیں تو پھر سمجھ لیجئے کہ یہ 2024 بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے بہت اچھا اور مثبت ہوگا۔ یہ 4 فیکٹر ہیں جس سے بحریہ ٹاؤن کی مارکیٹ اوپر آئے گی، لیکن جو سوال وہ ہے کہ کیا 3 ملین 4 ملین گری ہوئی مارکیٹ واپس 1 سال میں آ سکتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے اسٹریٹ فارورڈ نو، یہ آئے گی گریجولی، اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ گریجولی ہی آنی چاہیے، ایک دم سے جمپ لگاتے ہوئے یہ مارکیٹ نہیں بننی چاہیے۔ آپ کی رائے کیا ہے وہ ضرور بتائیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔